360 मूर्तियां रखी हुई थी, 360 बुत रखे हुए थे, उसी खाने काबा में दाखिल होते हैं, हजरत अली के कांधे पर सवार होते हैं, आपके हाथ में छड़ी होती है और खाने काबा में घुसकर एक एक बुत को छड़ी से गिराते जाते और कहते जाते जाल हक व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा, जाल हक व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। हक आ गया और बातिल मिट गया, हक आ गया और बातिल मिट गया, और बातिल को तो मिटना ही था। हक आ गया और बातिल मिट गया, और बातिल को तो मिटना ही था, खत्म होना ही था। एक एक करके एक एक बुत को गिराते जाते और यही कहते जाते हक आ गया और बातिल मिट गया, और बातिल तो मिटने ही वाला था। ये कहते गए और मक्के को 360 बुतों से पाको साफ कराया और मक्के के अंदर फातिहाना दाखिला हुआ। अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुदैबिया के मकाम पर रुक जाते हैं और एक सहाबी को मक्के भेजते हैं, जाओ हालात का जायजा लेकर आओ, बात करके आओ, तो मक्के के लोगों ने क्या कहा, आप आए हो बात करने, बात तो बैठ कर होगी और मक्के में नहीं आने दिया जाएगा, बातचीत के जरिए मसला हल होगा। कहा गया तो बताइए बातचीत कैसे होगी। कहा जिस जगह पर मोहम्मद ये वफद आता है और अल्लाह के रसूल से गुफ्तगू करता है, यहां गुफ्तगू होती है, काफिरों की तरफ से कौन बात करेगा, आवाज आई सुहेल का, और कोई नहीं बोलेगा। ठीक, बातचीत तभी अच्छी होती है जब तुम्हारे पास कोई एक आदमी हो और हमारा भी एक आदमी हो। हम लोग सुनेंगे लेकिन बात तुम्हारा एक आदमी हमारा एक आदमी। काफिरों की तरफ से किसको तैयार किया गया, सुहेल, और कहा कि मुसलमानों तुम्हारी तरफ से कौन बात करेगा। लोगों ने, सहाबा ने जवाब दिया, हमारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहा ठीक है, इन दोनों में गुफ्तगू होगी, तुम्हारे आदमी भी सुनेंगे हमारे आदमी भी सुनेंगे। अब गुफ्तगू शुरू होती है। सुहेल ने कहा ठीक है, आप लोग मक्के में पैदा हुए, आपके आबा व अजदाद मक्के में पैदा हुए, आपकी ज़मीनें मक्के में मौजूद हैं, आपके रिश्तेदार मक्के में मौजूद हैं, हमें कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन इस साल हम आपको उम्रा नहीं करने देंगे। अब शर्त लगती है। अब देखिए शर्तें सब नाजायज़, एक भी शर्त जायज़ नहीं, सारी शर्तें नाजायज़। जिस नाजायज़ शर्त में पहली शर्त क्या है, आप मदीने से यहां तक आए हैं, अब यहां से वापस लौटकर मदीने चले जाओ। ये नहीं कहा आप आ ही गए हो तो उम्रा कर लो, ये नहीं कहा, इस साल आपको वापस जाना होगा, आप और आपके सारे साथियों को वापस जाना होगा, हम आपको इस साल उम्रा नहीं करने देंगे, आइंदा साल आप और आपके सहाबा आ सकते हो। पहली शर्त यह है कि इस साल वापस जाओ। मंजूर है तो लिखो। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिद नहीं की, आपने फरमाया सुहेल मुझे तुम्हारी ये शर्त मंजूर है, चलो इस साल हम वापस चले जाते हैं, नहीं करेंगे उम्रा, लेकिन अगली साल तो आ सकते हैं, आइंदा साल नेक्स्ट ईयर तो आ सकते हैं। सुहेल ने कहा नेक्स्ट ईयर, अगली साल आपको आने की इजाजत है, इस साल नहीं। पहली शर्त लिख ली गई, इस साल वापस जाएंगे, इस साल उम्रा नहीं करने दिया जाएगा। ठीक है, पहली शर्त तय हो गई। दूसरी शर्त काफिरों ने लगाई, आए मोहम्मद दूसरी शर्त यह है कि आइंदा साल आप उम्रा करने के लिए आएंगे और आपके सहाबा उम्रा करने के लिए आएंगे, तो मक्के में 3 दिन से ज्यादा रहने की इजाजत नहीं दी जाएगी। बिल्कुल वही मामला, इस मुल्क को आजाद हमने कराया, सबसे ज्यादा खून मुसलमानों ने बहाया। आज भी इंडिया गेट पे चले जाइए, 95,000 लोगों में 65,000 सिर्फ मुसलमानों के नाम आपको मिलेंगे स्वतंत्रता सेनानी में, इस जंग की आजादी में, आजाद कराने में इस भारत को। लेकिन हम ही से कहा जा रहा है कि तुम ही को कागज दिखाना होगा, तुम इस देश के बाशिंदे हो या नहीं, तुम इस मुल्क के अंदर रहने वाले हो या नहीं। बिल्कुल वही षड्यंत्र, वही कैफियत। हम ही से कहा जा रहा, हमारी जमीन, हमारे आबा अजदाद सब मक्के में पैदा हुए, हमारी जमीनें मक्के में मौजूद, हम मक्के में
پیدا ہوئے اور ہم ہی سے کہا جا رہا ہے 3 دن سے زیادہ رہنے کی اجازت نہیں۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو مکے میں 3 دن سے زیادہ رہنے کی اجازت نہیں ہوگی، وہ بھی آئندہ سال۔ اس سال تو بالکل نہیں، آئندہ سال آ سکتے ہو، لیکن 3 دن سے زیادہ مکے میں رہنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ آپ نے کہا اے علی لکھ دو، مجھے سہیل کی ان کافروں کی طرف سے یہ شرط بھی منظور ہے، ہم آئیں گے اور عمرہ کر کے سیدھے واپس چلے جائیں گے مدینے، ہم مکے میں 3 دن سے زیادہ نہیں رکیں گے، مجھے تمہاری یہ شرط بھی منظور ہے۔ اگر اللہ کے رسول یہ کہتے کیوں نہیں رکھا جائے گا، کیا میری زمین نہیں ہے مکے میں، کیا ہمارے رشتہ دار نہیں ہیں مکے میں، تو کیا غلط بات تھی؟ صحیح بات تھی، لیکن کبھی کبھی صحیح بات سے بھی سمجھوتا کرنا پڑ رہا ہے۔ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، مجھے تمہاری یہ دوسری شرط بھی منظور ہے۔ اب اس نے ایک اور کھیل بگاڑنا چاہا، وہ یہ چاہ رہے تھے کسی طریقے سے یہ معاملہ یہ سمجھوتا بگڑ جائے۔ تیسری شرط کافروں نے یہ لگا دی، اے محمد آپ اور آپ کے صحابہ مکے میں جب آئندہ سال داخل ہوں گے تو تلوار لے کر آ سکتے ہیں، لیکن آپ اور آپ کے ساتھیوں کی تلوار میان کے اندر رہے گی، اور میرے آدمی مکے میں کھلی ہوئی تلواریں لے کر گھومیں گے۔ کتنی ناجائز شرط، کتنی ناجائز شرط! میرے آدمی مکے میں کھلی ہوئی ننگی تلواریں لے کر گھومیں گے، لیکن آپ اور آپ کے صحابہ تلوار تو لا سکتے ہو، لیکن تلوار میان کے اندر رہے گی۔ اللہ کے نبی نے اس سمجھوتے پر بھی سائن کیے، تسلیم کرتے ہوئے فرمایا اے سہیل، ہم لڑنے کے ارادے سے آئیں گے ہی نہیں، اس لیے ہمیں تمہاری یہ شرط بھی منظور ہے، ہم اپنی تلواریں میان میں رکھیں گے، تم اپنی تلواریں کھلی ہوئی لے کر گھومنا، ہمیں کوئی مطلب نہیں ہے، ہمارا ارادہ لڑنے کا ہوگا ہی نہیں، ہم تو عمرہ کرنے آئیں گے اور چلے جائیں گے۔ تیسری شرط بھی مان لی۔ آج ایک معمولی آدمی نہیں مان سکتا، پنچایت بیٹھ بھی جائے تب بھی کہتے پنچوں کا فیصلہ سر آنکھوں پر، لیکن پرنالہ میرا یہیں بہے گا، ہم بڑے باپ کے بیٹے ہیں۔ میرے بھائیوں، تیسری شرط وہ بھی مان لی۔ حضرت عمر ایسے دیکھ بھی رہے ہیں یہ کیا کر رہے ہیں اللہ کے رسول، وہ حضرت عمر جن کی تلوار جلدی جلدی میان سے نکلتی تھی، جن کی عدالت میں قتل سے نیچے کوئی سزا تھی ہی نہیں، لیکن اللہ کے رسول جب شرطیں مان رہے ہیں تو عمر فاروق کیسے بول رہے ٹھیک ہے منظور ہے، سمجھوتا ہو گیا۔ اب چوتھی شرط ایک اور لگا دی، تھوڑا سا پنکھا ادھر بھی کر دیجئے بھائی، تھوڑا سا، پتہ نہیں اکتوبر کا لاسٹ ہے پھر بھی اب تو سردی تھوڑی پڑنا چاہیے، لیکن آج بہت گرمی لگ رہی ہے۔ تو میرے بھائیوں سنیے گا، بہت دلچسپ بات، چوتھی ایک اور شرط لگا دی، کسی طریقے سے تو معاملہ بگڑے، اور اللہ کے رسول بگڑنے نہیں دے رہے ہیں۔ انہوں نے چوتھی شرط لگائی، اے محمد ہاں ایک شرط اور ہے۔ آپ نے کہا اب کیا ہے؟ کہا ایک شرط اور ہے۔ کہا کیا؟ کہ اگر میرا کوئی کافر آدمی، میرا کوئی مکے سے آدمی اگر بھاگ کر مدینے جائے گا اور آپ لوگ اگر اس کو پکڑ لیتے ہیں تو میرا آدمی آپ کو واپس کرنا ہوگا، میرا آدمی آپ کو لوٹانا پڑے گا۔ اگر کوئی آدمی مکے سے بھاگ کر مدینہ جاتا اور آپ گرفتار کر لیتے ہیں تو میں جب چاہوں اپنا آدمی لے سکتا ہوں، میرا آدمی آپ کو واپس کرنا ہوگا، اور آپ کا آدمی اگر مدینے سے بھاگ کر مکے آیا اور ہم نے پکڑ لیا تو ہم آپ کے آدمی کو واپس نہیں کریں گے۔ آج کے اس دور میں یہ سمجھوتا کوئی کر سکتا ہے؟ کوئی تحریک، کوئی تنظیم، کوئی گروہ، اور ساتھ میں جوڑ دو کوئی پارٹی، کوئی خاندان، کوئی نسل، اتنا گر کر کوئی سمجھوتا کر سکتا ہے؟
میرا آدمی اگر بھاگ کر مکے سے مدینہ آئے گا تو آپ کو واپس کرنا ہوگا، لیکن آپ کا آدمی اگر بھاگ کر مکے سے مدینے سے مکہ آئے گا تو ہم واپس نہیں کریں گے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اے سہیل مجھے تیری یہ شرط بھی منظور ہے۔ حضرت عمر نے کہا، اللہ کے نبی یہ شرط؟ میرا آدمی یہ واپس نہیں کریں گے اور ان کا آدمی میں واپس کروں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، اے عمر تم نہیں جانتے ہو، جو میرا ہو جاتا ہے وہ جانے کا نام ہی نہیں لیتا۔ میرا تو کوئی آدمی جائے گا ہی نہیں، اور ان کا اگر کوئی آ بھی جائے گا تو میرے پاس چند دن رہ کر ایسا با اخلاق و کردار دیکھ کر ایسا ہو جائے گا کہ جانے کے بعد بھی وہ میرا ہی رہے گا۔ مجھے اے سہیل تیری یہ شرط بھی منظور ہے، یہ بھی منظور کر لیا اور لکھ دیا گیا محمد الرسول اللہ کو یہ سمجھوتا منظور ہے۔ سہیل سے کہا کہ تم بھی دستخط کر دو۔ سہیل نے جب پڑھا تو اب ایک اور ناجائز شرط اور اتنی خراب شرط، اس نے کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس پر رسول اللہ لکھا ہوا ہے، میں آپ کو رسول مانتا ہی کب ہوں، رسول اللہ کاٹو، لکھو محمد ابن عبداللہ کو یہ سمجھوتا منظور ہے۔ اگر یہ لکھو گے محمد الرسول اللہ کو سمجھوتا منظور ہے تو ہم سمجھوتا ہی نہیں کریں گے۔ ہم آپ کو رسول مانتے ہی کہاں ہیں؟ اگر رسول مان لیں تو جھگڑا ہی کس بات کا ہے؟ پھر تو جھگڑا ہی ختم ہے۔ آپ کہتے ہو میں اللہ کا رسول ہوں اور ہم آپ کو اللہ کا رسول مانتے ہی نہیں ہیں، اس لیے لکھو ہم یہ مانتے ہیں کہ آپ عبداللہ کے بیٹے عبد المطلب کے پوتے ہیں، آپ یہ لکھیے کہ محمد ابن عبداللہ کو یہ شرطیں منظور ہیں، رسول اللہ کاٹیے۔ آپ نے حضرت علی سے کہا، اے علی رسول اللہ کاٹ دو۔ فساد روکنے کے لیے، خون خرابہ روکنے کے لیے لفظ رسول تک کٹوانے کے لیے تیار ہو گئے محمد رسول اللہ۔ اس سے زیادہ کوئی امن پسند انسان ہوگا؟ اس سے زیادہ کوئی امن اور شانتی کو چاہنے والا ہوگا؟ کاش یہ گودی میڈیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس امن والے سمجھوتے کو پڑھتی، غور کرتی اور دیکھتی اور چھاپتی اور بتاتی کہ محمد رسول اللہ نے امن قائم کرنے کے لیے اور شانتی کو بحال کرنے کے لیے لفظ رسول اللہ تک کٹوانے کے لیے تیار ہو۔ حضرت علی نے کہا، اے اللہ کے نبی کہ آپ رسول نہیں ہیں؟ کہا جی میں تو رسول ہوں۔ اللہ نے آپ کو جب حق کے ساتھ رسول بنا کر بھیجا ہے تو میرے ہاتھ اس لفظ رسول کو کیسے کاٹ سکتے ہیں؟ میرے ہاتھوں میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ میں لفظ رسول اللہ کاٹ دوں۔ اے اللہ کی نبی یہ کام میں نہیں کر سکتا، مجھ سے مت کروائیے۔ جب آپ رسول اللہ ہیں تو میں رسول اللہ کیسے کاٹ دوں؟ محبت دیکھیے، کوئی ضروری نہیں کہ جھنڈا لے کر نکلا جائے تبھی محبت ہے، دل کا فوٹو بنایا جائے تبھی محبت ہے۔ اے اللہ کے رسول میں لفظ رسول اللہ نہیں کاٹ سکتا اپنے ہاتھ سے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا لاؤ قلم مجھے دو۔ حضرت علی نے قلم دے دیا۔ بخاری کی حدیث، بخاری کی روایت، اللہ کے نبی نے کہا علی مجھے بتاؤ کہ کہاں لکھا ہے رسول اللہ، مجھے بتاؤ رسول اللہ کہاں لکھا ہے۔ حضرت علی نے بتایا یہ لکھا ہے، یہاں سے یہاں تک یہ رسول اللہ لکھا ہوا ہے۔ آپ نے خود اس کو اپنے ہاتھ سے کاٹ دیا، لیجیے، اور لکھوا دیا ابن عبداللہ، محمد رسول اللہ کٹوا کر ابن عبداللہ کو یہ سمجھوتا منظور ہے۔ اب حضرت عمر اٹھ گئے، اور سنو ہمارے اور آپ کی طرح جذباتی لوگ نبی کے ساتھ بھی تھے۔ حضرت عمر اٹھ گئے اور کہنے لگے اے اللہ کے رسول السنا علی الحق، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ جیسے ہم کہتے ہیں کیا ہم صحیح نہیں بول رہے ہیں، کیا ہم غلط بول رہے ہیں، کیا ہم فساد پھیلا رہے ہیں؟ حضرت عمر نے بھی کیا کہا؟
अलस्ता अलल हक, क्या हम हक पर नहीं हैं? अल्लाह के नबी ने कहा, ऐ उमर, उस रब की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, हम हक पर हैं। आए अल्लाह के नबी, हम हक पर हैं। कत्लाहुम फिन्नार, तो आप हमें जिहाद का हुक्म क्यों नहीं देते? आप हमें लड़ने का हुक्म क्यों नहीं देते? जब हम हक पर हैं तो लड़ने के लिए क्यों नहीं कहते? आए अल्लाह के रसूल, अगर हम इनसे लड़ने लगे और इन काफिरों को मारें, कत्लाहुम फिन्नार, तो क्या ये काफिर जिनको हम कत्ल कर दें, क्या ये जहन्नम में नहीं जाएंगे? आपने फरमाया, हाँ, अगर लड़ते लड़ते तुमने इनको मार दिया तो ये जहन्नम में जाएंगे। कत्लाना फिल जन्नह, ऐ अल्लाह के नबी, हम तादाद में कम हैं, लड़ते लड़ते अगर इन्होंने हमें मार दिया, हमें कत्ल कर दिया, तो क्या हम जन्नत में नहीं जाएंगे? सवाल कैसे कर रहे हैं हजरत उमर? ऐ अल्लाह के नबी, अगर हमने इनको कत्ल कर दिया तो क्या ये जहन्नम में नहीं जाएंगे? हाँ, ये जहन्नम में जाएंगे। अगर ये हमें मार दे तो क्या हम मरने के बाद जन्नत में नहीं जाएंगे? आपकी आंखों में आंसू आ गए। फरमाया, हाँ, अगर ये तुम्हें कत्ल कर दे तो तुम जन्नत में जाओगे। फरमाया, जब दोनों हालत में हमारी जीत है, हम इनको मारे तो ये जहन्नमी, ये हमें मारे तो हम जन्नती, फिर आप हमें लड़ने से क्यों रोक रहे हैं? हम आए हैं तो उम्रा करके जाएंगे। अल्लाह के नबी फरमाते, उमर, मैंने समझौता कर लिया है, मैंने वादा कर लिया है, मैंने सिग्नेचर कर लिया है। जो मैं देख रहा हूं वो तुम नहीं देख रहे, जो मैं समझ रहा हूं वो तुम नहीं समझ रहे, मुझे जो दिखाई दे रहा वो तुम्हें नहीं दिखाई दे रहा है। आज अगर दबकर समझौता करेंगे तो कल मक्का पे हम कब्जा कर लेंगे, और आज अगर हम लड़ गए तो लड़कर मर कर यही खत्म हो जाएंगे। फिर कोई अल्लाह अल्लाह कहने वाला ना होगा, फिर हमारी तादाद घट जाएगी। इसलिए अभी वक्त का तकाजा है कि इनसे समझौता कर लो। आपने फरमाया, जो मैं समझ रहा हूं वो तुम नहीं समझते हो, और आपने समझौता कर लिया और वापस चले गए और सारी शर्तें मान ली उन काफिरों की। अल्लाह के नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और फिर मदीने से दीन का प्रचार चला, और फिर अगले साल खाने काबा में उम्रा करने आए, और उसके बाद धीरे धीरे फिर इस्लाम फैला, और फिर ऐसा इस्लाम फैला, ऐसा फैला कि फिर एक दिन 10,000 सहाबा के साथ मक्के के अंदर फातिहाना दाखिला होता है। और वही अल्लाह के नबी उस मक्के के उसी खाने काबा में, जिसमें 360 मूर्तियां रखी हुई थी, 360 बुत रखे हुए थे, उसी खाने काबा में दाखिल होते हैं। हजरत अली के कांधे पर सवार होते हैं, आपके हाथ में छड़ी होती है, और खाने काबा में घुसकर एक एक बुत को छड़ी से गिराते जाते और कहते जाते, जाल हक व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा, जाल हक व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। हक आ गया और बातिल मिट गया, हक आ गया और बातिल मिट गया, और बातिल को तो मिटना ही था। हक आ गया और बातिल मिट गया, और बातिल को तो मिटना ही था, खत्म होना ही था। एक एक करके एक एक बुत को गिराते जाते और यही कहते जाते, हक आ गया और बातिल मिट गया, और बातिल तो मिटने ही वाला था। ये कहते गए और मक्के को 360 बुतों से पाको साफ कराया, और मक्के के अंदर फातिहाना दाखिला हुआ। अगर अल्लाह के रसूल उस वक्त समझौता न करते तो क्या मक्के में शानदार फातिहाना दाखिला होता? ये जीत की निशानी थी। उस वक्त समझौता करना, काफिरों को लग रहा था कि हम जीत गए, लेकिन हकीकत ये थी कि ये थोड़ी देर के लिए समझौता कर लेना और मान लेना इस बात की दलील थी कि आगे का मुस्तकबिल बहुत अच्छा है, फ्यूचर बहुत अच्छा है। इस समझौते की रोशनी में हम हालात का जायजा लें।